आज सिविक्स में हमारा टॉपिक होगा प्रोपगंडा। ये आप बहुत नाम सुनते हैं, इसको इंग्लिश में भी प्रोपगंडा ही कहते हैं। प्रोपगंडे से मुराद ऐसी मालूमात, इत्तलात और ख्यालात को फैलाना होता है जिसका मकसद महसूस रवैयों को पेश करना होता है। ठीक है, यानी हकायक को बिगाड़ कर पेश किया जाता है और प्रोपगंडे के जरिए अपने मकासद हासिल किए जाते हैं। जंग के दौरान प्रोपगंडा करके दुश्मन मुल्क के अंदर अफरा तफरी, खौफ और बेयकीनी फैलाई जाती है। इसी तरह बाद सियासी पार्टियां और तंजीमें जो होती हैं ना, अवामी राय को अपने हक में मोड़ने के लिए प्रोपगंडा करती हैं। प्रोपगंडा से बहुत से मकासद हासिल किए जाते हैं। अब ये समझ गए आप, यानी प्रोपगंडे का मकसद ये होता है कि अपने मकासद हासिल करना, लोगों को मिसाल के तौर पर कोई चीज़ है, उसकी आप इतनी ज़्यादा ये टीवी पे, रेडियो पे और अखबारों में इश्तिहार देखते हैं जी, सर्फ एक्सल, और वो अंदर से जितनी भी है, लेकिन इतने बड़े पैमाने पर ये इसका इश्तिहार चलता है कि वह लोग देखते हैं यार टेस्ट तो करें ये है क्या चीज़ ना। अब प्रोपगंडे के तरीके क्या है, देखें जी। हकायक को तोड़ मोड़ कर अवामी राय को अपनी तरफ मोड़ कर मकासद हासिल किए जाते हैं। इस मकसद के लिए हर तरीका इस्तेमाल किया जाता है। प्रोपगंडे के मदरजा झेल अहम तरीके हैं। इसमें हम एक बार पहली बात यह बार बार दोहराना, किसी चीज़ को बार बार दोहराया जाए ना, जैसे सियासी पार्टियां जो है ना, कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान, अच्छा रोटी कपड़ा और मकान, ये, और इसी तरीके से जिए भुट्टो, ये एक चीज़ें जो होती हैं ना, ये बार बार दोहराई जाती हैं। या आप सिगरेट के बारे में इश्तिहार पढ़ते हैं जी, सिगरेट जो है वो सेहत के लिए नुकसानदेह है। ठीक है, तो ये बार बार जो दोहराया जाता है, ये भी एक तरीका है, वो लोगों के जहन में आ जाता है कि प्रोपगंडे का एक सबसे अहम तरीका ये है किसी बात को बार बार दोहराया जाए। ठीक है, दूसरा तरीका होता है मजाज इदारों को राग़िब करना। मजाज इदारे जैसे अदलिया होती है, मजाज इदारा है, फौज है, मजाज इदारा है, या कोई भी मुतलका, यानी इसमें ऐसा होता है ना, ये जो ब्यूरोक्रेसी होती है उनको और बड़े बड़े इदारों को अपनी तरफ माइल करने के लिए ये एक खास मौक़िफ़, ख्याल, नजरिया या दलील का सहारा लिया जाता है। मिसाल के तौर पर हुक्मरानों जैसे बिजली न हो तो बार बार ये टीवी पे इश्तिहार चलता है, हुक्मरानों लोड शेडिंग ने अवाम की ज़िंदगी जीरन कर दी, बार बार ये मजाज इदारों को के लिए दिया जाता है। ठीक है ना, या गरीब आवाम मर रही है, बार बार टीवी पे भी आए, रेडियो पे भी आए, मोबाइल पे भी, फेसबुक पे भी, तो ये भी एक तरीका है। दूसरा होता है खौफ और हिरास और दहशत। इस तरीके में महसूस इलाके या आबादी में एक ख़ास किस्म के ख्यालात, नज़रिया, सोच, नुक्ता नज़र या अमल का सहारा लिया जाता है और इससे दूर रहने पर खौफ और हिरास फैलाकर मजबूर किया जाता है ना। मिसाल के तौर पर किसी इलाके में जी खौफ और हिरास फैला दिया जाए जी, रात के वक्त जी यहाँ पे जी बला आ गई है, या ऐसे डाकुओं का ग्रोह अगर सारे लोग जी छुप के बैठ जाते हैं, वो जी पूरा वो हकीकत तक नहीं, ये भी एक तरीका है। ठीक है, और इसी तरीके से देखें जी, अगर जंग हो रही हो उसमें क्या करता है दुश्मन, वो कहता है जी जैसे पाकिस्तान और इंडिया की जंग हो रही हो जी, लाहौर भी फतह हो गया, कराची भी फतह हो गया, सारा इंडिया ने कब्जा कर लिया, सारे लोग मायूस हो जाते हैं, ये भी एक तरीका होता है। ठीक है, और यानी झूठी खबरें फैलाई जाती हैं। आगे होता है बेलाहिर फतह की अपील, यानी प्रोपगंडे का एक तरीका ये होता है, लोगों को ये यकीन दिलाया जाता है कि आखिरकार हमने ही जीतना है, हमारे मुकाबले में जो हैं कुछ भी नहीं है। आप देखिए सियासी पार्टी भी ऐसे कहो जी ये छोड़े इनको, जब इलेक्शन आएगा तो देखा जाएगा। तो इस तरह क्या होता है, ये लोगों को यकीन दिलाते हैं कि सिर्फ हम ही फाते हैं। और 4 नंबर पॉइंट क्या होता है, इज्तिमा व अक्सरियत का साथ देना। इज्तिमा और अक्सरियत का साथ कैसे देते हैं, देखें ये बात मशहूर की जाती है कि पूरा मुल्क फलां पार्टी को सपोर्ट कर रहा है, और इस तरह होता है ना, सारी दुनिया, जब एक बंदा सोचता है जब सारी दुनिया एक तरफ जा रही है तो मैं क्यों ना इनके साथ चला जाऊं। ठीक है, और अगला होता है 6 नंबर कामयाब लोग। फिर ये तरीका भी है कामयाब लोग, ये 6 नंबर, इसमें क्या होता है, लोग कहते हैं जी फलां शख्स जो है इसी तरीके से यानी मशहूर हुआ था, इसी तरीके से उसने कामयाबी हासिल कर दी थी, लोगों के अंदर बड़े पैमाने पर ये बात फैलाकर अपने मकासद हासिल किए जाते हैं।
پھر کسی واقعے کا بار بار بیان کرنا. دیکھیں ایک واقعہ ہوتا ہے پروپیگنڈا، یہ ہوتا ہے بار بار اس دکھ بھری داستان کو سنایا جاتا ہے. اس تاریخ میں بھی ہمیں ملتا ہے. دیکھیں جرمنی کو جب پہلی جنگ عظیم میں شکست ہو گئی اور جرمنی کے 2 ٹکڑے کر دیے، جرمنی کا جو اس وقت آمر تھا ہٹلر آیا، اس نے کہا جی پوری دنیا نے ہم جرمنوں کو پیس کے رکھ دیا ہے، ہمارے ملک کے 2 ٹکڑے کر دیے گئے ہیں. لہٰذا وہ بار بار اس بات کو بیان کر کے ساری قوم کو اپنے ساتھ لے کر چلا اور اتنی بڑی طاقت بنی کہ پوری دنیا کو فتح کرنے کے لیے نکلا تھا. لیکن بعد میں بہرحال وہ لمبی بات ہے، حالات ایسے بنے کہ اس کو شکست ہو گئی. ٹھیک ہے نا. پھر قائل کرنے کا طریقہ پروپیگنڈے کا ایک یہ بھی ہے کہ جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں ان کی نفسیات کو سمجھا جاتا ہے. اب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کو کس چیز کی ضرورت ہے. پھر کیا کرتے ہیں لوگوں کو کہتے ہیں ہم جیسے پیپل پارٹی تھی تو اس نے سوچا کہ بھائی لوگوں کے پاس روٹی کپڑا اور مکان کا مسئلہ ہے. اس نے کیا کیا کہ لوگوں کی نفسیات کو سمجھ کر کہا کہ روٹی بھی ملے گی، کپڑا بھی، مکان بھی. تو اس طریقے سے لوگ راغب ہوئے. تو یہ جو لوگ ہوتے ہیں جلسے میں ان کو اپنی طرف موڑا جاتا ہے، جیسے آج کل بھی سیاسی پارٹیاں کر رہی ہیں. مشہور شخصیات کا بھی اس میں سہارا لیا جاتا ہے. بڑے بڑے ایکٹر، کرکٹر، بڑے بڑے ڈانسر، سنگر، ان کو جی جلسوں جلوسوں میں لے کر آتے ہیں اور لوگ سمجھتے ہیں یار اتنا بڑا پروفیسر ہے، اتنا بڑا سنگر ہے، یہ اس پارٹی میں ہے یا اس گروہ میں ہے تو میں کیوں نہ جاؤں. یہ بھی ایک طریقہ ہے پروپیگنڈے کا. آگے اگلا اسٹیپ آتا ہے جی کردار کشی. پروپیگنڈے میں بڑے زبردست طریقے سے کسی کی کردار کشی کی جاتی ہے، اس پر الزام لگائے جاتے ہیں اور اپنے جو مخالف ہیں ان کو اتنا نیچے کر کے پیش کیا جاتا ہے کہ سارے لوگ کہتے ہیں یہ تو بڑا ظالم ہے. پھر غلط معلومات. پروپیگنڈا زیادہ تر یہ ہوتا ہے نا کہ غلط معلومات کی بنیاد پر، حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا اس کا. وہ کہتے ہیں یہ پارٹی کرپٹ ہے، اس نے فلاں چوری کی ہے، ایسا کیا ہے، ایسا کیا ہے. بعد میں ثابت ہوتے ہوتے ٹائم لگتا ہے لیکن وہ اپنا مقصد حاصل کر لیتے ہیں. پھر اگلا اصل سے بڑھا چڑھا کر پیش کرنا. پھر یہ ہوتا ہے نا اگر کسی جگہ ظلم ہو جائے، زیادتی ہو جائے، اس کو ایسے الفاظ پہنائے جاتے ہیں، ایسے زبردست طریقے سے اس کو بڑھا چڑھا کے اور زبردست انداز سے بیان کیا جاتا ہے کہ لوگوں کے آنسو نکل آتے ہیں، جی اتنا ظلم ہو گیا ہے. تو یہ بھی ایک طریقہ ہے. ٹھیک ہے. آگے آتا ہے باعث مسرت سرگرمیاں، یعنی ایسی سرگرمیاں جس سے خوشی ملتی ہو. یہ کیا طریقہ ہوتا ہے پتہ ہے؟ دیکھیں جی ایسا واقعہ یا سرگرمی کرنا جس سے لوگ خوشی اور مسرت محسوس کریں. یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کو جی مفت روٹی ملے گی، آپ کو مفت رہائش ملے گی، آپ کو جی مفت میں گفٹ ملیں گے اور اسی طریقے سے وہاں کھیل تماشا ہوگا. یہ چیزیں کر کے لوگوں کو جمع کر کے اپنے مقاصد حاصل کیے جاتے ہیں. اگلا طریقہ ہوتا ہے خوف، غیر یقینی صورتحال اور شک. لوگوں کو یعنی ان کے عقائد اور سوچ وغیرہ پر شک، خوف اور بے یقینی پیدا کر کے بھی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. ایسی افواہیں پھیلائی جاتی ہیں اور ایسی سرگرمیاں اور غلط معلومات پھیلائی جاتی ہیں کہ لوگوں کو لوگ سوچنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں اور یار کوئی صورتحال نہیں ہے، ہمارا ایک ہی راستہ ہے کہ ان کا ساتھ دیا جائے. ٹھیک ہے. پھر تحائف. تحائف میں کیا ہوتا ہے بتائیں؟ پروپیگنڈے کا یہ بھی طریقہ ہے. مثلا اگر کسی کی کوئی کمپنی ہے، میڈیسن ہے، نہیں بک رہی ہے تو بندہ کیا کرتا ہے گفٹ لے کر جاتا ہے ڈاکٹر کے پاس، اور سر یہ آپ پین لے لینا، یہ کتنا خوبصورت پین آپ کے لیے لایا ہوں، یہ موبائل لے کے آ گیا. تو وہ بندہ خوش ہو کر اگلے دن اسی کمپنی کی ڈاکٹر دوائیاں لکھنا شروع کر دیتا ہے. یا دکاندار ہے تو اس کو جی صابن بیچنا ہے، وہ صابن والا کیا کرتا ہے بہت سارے اس کے لیے تحفے لے کر آتا ہے. یہ ٹیشو پیپر آپ کے لیے لایا ہے، یہ گھڑی آپ کے لیے لائی ہے، یہ انگوٹھی لے کر آیا ہوں، یہ شوز لے کر آیا. وہ کہتا ہے ٹھیک ہے جی آپ. وہ آرڈر لے کر چیزیں بیچنا شروع کرتا ہے اور پوری مارکیٹ میں ایک برانڈ چل جاتا ہے. یہ تحائف دینے کا بھی ایک طریقہ ہے. پھر نعرے میں نے بتایا یعنی پروپیگنڈا کرنے کے لیے خاص قسم کے نعرے لگائے جاتے ہیں. جیسے جرمنی کا یہ نعرہ تھا پہلی جنگ، مادر وطن کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا گیا ہے. اور برازیل کے لوگوں کا کیا نعرہ تھا؟ یہاں رہو یا چھوڑ دو. ٹھیک ہے. یعنی ایک خاص اور عراق میں بھی اسی طریقے سے یہ نعرہ لگایا گیا امریکہ کے خلاف کہ تیل کے لیے خون ہو رہا ہے، لڑائی ہو رہی ہے. تو یہ نعروں سے بھی پبلک اوپینین بھی چینج ہوتی ہے اور پروپیگنڈا ہوتا ہے. پھر عمدہ اور ناول الفاظ. پروپیگنڈا کرنے والے بڑے خوبصورت الفاظ
बड़े बेहतरीन अल्फाज बोलते हैं और लोगों को बड़ा मज़ा देता है ना। जैसे वो कहेंगे आपका मुस्तकबल, आपके बच्चों का मुस्तकबल, अमन, खुशहाली, तहफ़्फ़ुज़, होशियारी, नौकरी, फलां फलां फलां, तो आज़ादी, चैन, सारी ज़िंदगी की सहूलतें सिर्फ़ और सिर्फ़ हमारे दम से हैं। तो बस ये बात इन लफ्ज़ों और इन जो सब्ज़ बाग दिखाए जाते हैं ना, इनकी भी लोग जो है उसमें आ जाते हैं और इस तरह भी प्रोपेगेंडा होता है। ये प्रोपेगेंडे के मैंने आपको तरीके, अहम मशहूर तरीके बताए, और भी हैं लेकिन अहम यही है। ओके, प्रोपेगेंडा और प्रोपेगेंडे के तरीके।